The title of the topic is Next 5 Common Network Problems. इस टॉपिक को कंप्लीट करने के बाद स्टूडेंट विल बी एबल टू डिस्क्राइब नेक्स्ट 5 कॉमन नेटवर्क प्रॉब्लम्स. जो फिगर्स हैं, जो मटेरियल है इन दिस टॉपिक, दे हैव बीन अडेप्टेड फ्रॉम लॉरा चैपल्स बुक with the title Troubleshooting with Wireshark. Locate the source of performance 2014. सबसे पहले हम जो प्रॉब्लम देख रहे हैं उसका टाइटल, उसका नाम है सर्वर एप्लीकेशन फॉल्ट. द सर्वर इज अप, सर्वर चल रहा है, रनिंग भी हो रहे हैं, बट द सर्वर इज नॉट रिस्पॉन्डिंग टू द रिक्वेस्ट. क्लाइंट रिक्वेस्ट भेज रहा है लेकिन वो रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है. द सर्वर रिस्पॉन्ड्स टू अ सिंक विद अ सिंक एक्ट, बट व्हेन द क्लाइंट मेक्स ए रिक्वेस्ट नो रिस्पॉन्स इज रिसीव्ड. तो उसने टीसीपी कनेक्शन तो इस्टेब्लिश कर दिया, सिंक भेजा, सिंक एक्नॉलेजमेंट भेज दिया, कनेक्शन इस्टेब्लिश हो गया, लेकिन क्या हो रहा है, जब क्लाइंट रिक्वेस्ट करता है लेकिन सर्वर आगे से रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा. नाउ व्हेन द टीसीपी रीट्रांसमिशन टाइम आउट इज रीच्ड, क्लाइंट की साइड पे क्या होगा, जो रीट्रांसमिशन टाइम होगा, टाइमर होगा, वो आउट हो गया. क्लाइंट क्या करेगा, रीट्रांसमिट करेगा, फिर रिक्वेस्ट भेजेगा, सर्वर क्या करेगा, फिर रिस्पॉन्ड नहीं करेगा. तो वो मल्टीपल टाइम्स इस तरह क्या कर रहा है, उसका टाइमर टाइम आउट होता है और वो क्या करता है, सर्वर को रिक्वेस्ट भेजता है, सर्वर रिक्वेस्ट नहीं रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा. तो इवेंचुअली क्या होगा, द क्लाइंट विल गिव अप. जब क्लाइंट गिव अप करेगा तो इस कनेक्शन को क्या करेगा, जो इनिशियली इस्टेब्लिश हो चुका था उसको क्या करेगा, रीसेट कर देगा. अब इस प्रॉब्लम को हम आइडेंटिफाई कैसे कर सकते हैं, व्हेन देयर आर मेनी रीट्रांसमिशंस अकरिंग. तो जब ये रीट्रांसमिशंस हो रही हैं तो उसे हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं. प्रॉब्लम नंबर 2, कंटेंट रीडायरेक्शन. कंटेंट रीडायरेक्शन का क्या मतलब है, इसको अंडरस्टैंड करने के लिए हम एक एग्जांपल लेते हैं. जब हम स्टोर पे जाते हैं टू परचेज समथिंग, तो कोई पॉसिबल हो सकता है कि उस स्टोर के अंदर उस जो आइटम हम जो खरीदने जा रहे हैं उसका स्टॉक ख़त्म हो गया हो. जब वो स्टॉक ख़त्म हो जाता है तो वो हमें रीडायरेक्ट कर देते हैं कि आप फ्लां स्टोर के पास चले जाएं, वहाँ पे ये आपको आइटम मिल जाती है. इसी तरह नेटवर्किंग में क्या होता है, नेटवर्किंग में क्या होता है, इफ़ एन एप्लीकेशन सपोर्ट्स रीडायरेक्शन, फॉर एग्जांपल जो HTTP है वो सपोर्ट करती है रीडायरेक्शन को, तो हमने क्या किया, क्लाइंट ने एक वेब सर्वर से कम्युनिकेट किया और वो जो सर्वर है उसके ऊपर कंटेंट क्या क्या आ रहा है कि कंटेंट शुड बी रीडायरेक्टेड, आप जाएं फलां मशीन से, इन कंटेंट्स को आप रिट्रीव कर सकते हैं, मेरे पास ये कंटेंट्स नहीं है. इसको हम कहते हैं कंटेंट रीडायरेक्शन. इसकी सिम्टम्स क्या होती हैं, जब भी आप क्लाइंट किसी सर्वर से कम्युनिकेट करते हैं और वो सर्वर क्या करता है, कंटेंट रीडायरेक्शन की बात करेगा, तो क्या होगा, वो रिस्पॉन्स करे, इट विल रिस्पॉन्ड बैक विद रिस्पॉन्स कोड्स 300 to 399. कोई भी HTTP का कोड क्या होगा, 300 से 399 के अंदर लाई कर सकता है और वो आपको दे सकता है. अगर आप ये भी देखें कि आपके पास क्या हो रहा है, एक सडन नेम रेजोल्यूशन प्रोसेस शुरू हो गया है, तो ट्रैफिक टू अनदर होस्ट, तो क्या हो रहा है, ये DNS क्यूरी चाहिए, आप एक और सिस्टम की तरफ जाने की कोशिश कर रहे हैं, तो इसका मतलब क्या होगा, ये कंटेंट रीडायरेक्शन का प्रॉब्लम अराइज हो रहा है. जो प्रॉब्लम नंबर 3 है, जिस टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं, उसका नाम है TCP रिसीव बफर फुल. जब TCP कनेक्शन एस्टेब्लिश हो जाता है तो जो रिसीवर होता है उसके पास एक बफर होता है जिसमें वो पैकेट्स रिसीव करता है, उसमें रखता जाता है. तो वो क्या करेगा, सेंडर को इसकी एडवर्टाइज करेगा कि अब मेरे पास इस बफर में इतनी स्पेस रह गई है. अब क्या पॉसिबल क्या हो सकता है, व्हेन द एडवर्टाइज TCP रिसीव बफर वैल्यू ड्रॉप्स टू जीरो. पहले आपके पास लेट्स से 1 KB की स्पेस थी, फिर आपके पास 512 बाइट्स की, फिर आपकी स्पेस कम होते होते लेट्स से वो ड्रॉप क्या हो गई है, जीरो पे आ गई है. तो जब वो जीरो पे आ गई है तो आपके पास क्या होगा, सेंडर और जो रिसीवर है उनके दरमियान जो कम्युनिकेशन है वो डेटा ट्रांसफ़र नहीं हो सकता. तो जब ये एक लो विंडो साइज अगर भी हो जाए तो ये प्रॉब्लम अराइज हो सकती है. और इसका सोल्यूशन क्या है कि आप क्या करें, विंडो को अपडेट कर दें. इस डायग्राम में हम लोगों ने ये प्रॉब्लम को डिपिक्ट किया गया है. हमारे पास क्लाइंट है, हमारा स्विच है, राउटर है कनेक्टेड टू द स्विच, और फिर सर्वर दिखाया गया है. सर्वर क्या कर रहा है, 14-16 बाइट्स ऑफ डेटा ट्रांसफर कर रहा है.
ریسیور کیا کرے گا؟ جب اس نے ریسیو کیا، اس نے ایڈورٹائز کیا میرے پاس اب میرے جو ریسیو بفر میں 2920 بائٹس کی اسپیس رہ گئی ہے۔ پھر سرور نے کیا کیا؟ 1416 بائٹس کا ایک پیکٹ بھیجا، 1416 بائٹس کا ایک اور پیکٹ بھیجا، اور اس کا رزلٹ کیا ہوا کہ اب اس کی جو ونڈو ہے، اس کا جو ریسیو بفر ہے وہ فل ہو چکا ہے۔ جب وہ بفر فل ہو چکا ہے تو اب ریسیور نے کیا کیا؟ سرور کو ایڈورٹائز کیا کہ میری جو ونڈو سائز ہے وہ زیرو ہو گئی ہے۔ اب جب زیرو ہو گئی ہے، اب اگر سرور نے اور فردر ڈیٹا بھیجنا ہے تو وہ ڈیٹا بھیج ہی نہیں سکتا کیونکہ اس کے پاس کیپیسٹی ہی نہیں ہے۔ تو یہاں پہ آپ کی جو ٹرانسمیشن ہے، جو کمیونیکیشن ہے، وہ افیکٹ ہو گئی ہے۔ اب یہ جو سمٹمز ہیں، ان سمٹمز کو، اس پرابلم کو کیسے ہم آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں؟ کیا سمٹمز ہو سکتے ہیں؟ ان یوزلی ہائی ٹی سی پی ڈیلے بفور اے ونڈو اپڈیٹ۔ ونڈو کے جو سائز ہے اس کو اپڈیٹ کرنے سے پہلے آپ کے پاس کیا ایک ان یوزلی ہائی ٹی سی پی ڈیلے اکر ہو جاتا ہے، اینڈ دین دا ریزمپشن آف دا ڈیٹا فلو۔ جو فورتھ جو ایشو ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں اس ٹاپک میں، اس کا نام ہے ٹی سی پی سینڈ بفر فلو۔ پہلے ہم لوگوں نے ریسیو بفر فلو کی بات کی، اب ہم بات کر رہے ہیں ٹی سی پی جو سینڈر ہے، اس کا اگر بفر کیا ہو جائے، فل ہو جائے تو پھر کیا ہوگا؟ جو سینڈر ہوتا ہے اس کا جو بفر ہوتا ہے وہ بھی ایک لمیٹڈ سائز کا ہوتا ہے۔ تو یہ کیا کر سکتا ہے؟ آپ کی نیٹ ورک پرفارمنس کو امپیکٹ کر سکتا ہے نیگیٹیولی۔ نیگیٹیولی کیا کیسے کر سکتا ہے یہ؟ کہ آپ کے پاس سب کچھ ٹھیک ہے، راؤٹرز بھی کر رہے ہیں، ڈیٹا ٹرانسفر کر سکتے ہیں، ریسیور جو ہے وہ ڈیٹا ریسیو بھی کر سکتا ہے، لیکن سنس جو سینڈر ہے اس کا جو بفر ہے وہ فل ہو چکا ہے تو ڈیٹا وہ ٹرانسمٹ نہیں کر سکتا۔ تو ناؤ وی آر اسٹک ود دس پرابلم۔ اس کی پاسبل سمٹمس کیسے ہمیں نظر آ سکتی ہیں؟ ہائی ٹی سی پی ڈیلے آ سکتا ہے جسٹ فار نو اپیرنٹ ریزن۔ اب جو پانچواں جو ہم ایشو ڈسکس کرنے جا رہے ہیں اس کا نام ہے آلٹر ٹی سی پی ایٹریبیوٹس along اے پاتھ۔ جو راؤٹرز ہیں اور جو ادر انٹر کنیکٹنگ ڈیوائسز ہیں وہ کیا کر سکتے ہیں؟ دے کین برنگ havoc آن دا نیٹورک اف دے چینج دا ایٹریبیوٹس آف اے ٹی سی پی کنیکشن ایز دے فارورڈ دا ٹریفک۔ اس ڈائیگرام میں ہم لوگوں نے کیا دکھایا گیا ہے؟ کلائنٹ ہے، سوئچ ہے، راؤٹر ہے، سوئچ ہے اور ایک سرور دکھایا گیا ہے۔ اب یہ سنکرونائزیشن ہے کا پیکٹ جنریٹ دکھایا گیا ہے، اس پہ اندر جو ونڈو اسکیل ہے وہ ملٹی پلائی بائی 8 سے ہو رہی ہے۔ راؤٹر نے پیکٹ ریسیو کیا اور اس کے اندر جو ون اسکیل کو آلٹر کر دیا ٹو ملٹی پلائی بائی 1 کر دیا، یعنی کہ کم کر دیا۔ اب جب یہ راؤٹر جو انٹر کنیکٹنگ ڈیوائسز ہیں، جو راؤٹرز ہیں، اگر وہ اس طرح کا کوئی کام کریں گے تو کیا ہوگا؟ آپ کی پرفارمنس افیکٹ ہوگی۔ اس پرابلم کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے جو سمٹمز ہیں ہم کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ لو ٹی سی پی کیلکولیٹڈ ونڈو سائز اینڈ سگنیفیکنٹ ڈیلیز بفور ونڈو اپڈیٹ پیکٹس۔ تو اس ٹاپک میں ہم لوگوں نے 5 ڈفرینٹ جو کامن نیٹورک پرابلمز ہیں ان کو اسٹڈی کیا ود ڈفرینٹ ایگزامپلس۔